अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और आपकी ज़िंदगी में खैर व बरकत का नुज़ूल फ़रमाए। आपको अल्लाह की खुशनुदी हासिल हो और अल्लाह आपसे जन्नत के करीब करने वाले काम ले, आमीन। स्टूडेंट्स, प्रीवियस लेक्चर में हमने सूरतुल अनफ़ाल का तारुफ़ पढ़ा था और मुझे उम्मीद है कि आपने इसके तमाम पॉइंट्स को ज़रूर रिवाइज़ किया होगा और इसके साथ डिफ़िकल्ट वर्ड्स की रिटन प्रैक्टिस भी की होगी। आज हम सूरतुल अनफ़ाल की आयत के तर्जुमे का बाकायदा स्टार्ट लेंगे। आपके हाथ में लेड पेंसिल्स मौजूद होनी चाहिए। लफ्ज़ी तर्जुमे के दौरान डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग्स आपने साथ साथ ज़रूर लिखने हैं ताकि तर्जुमा याद करते वक्त आप बआसानी इन आयत के तर्जुमे को समझ सकें। अपनी दरसी किताब का पेज नंबर 7 खोलें। यहाँ पर आप सूरतुल अनफ़ाल का रुकू नंबर 1 देख सकते हैं। तर्जुमा स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यसअलूनका, वो पूछते हैं आपसे, अन, बारे में, अल अनफ़ाल, माल गनीमत, कुल, कह दीजिए, अल अनफ़ाल, माल गनीमत, लिल्लाही, अल्लाह के लिए है, व रसूल, और रसूल के लिए है, फत्तकू, पस डरो, अल्लाह से, वस्लिहू, और दुरुस्त रखो या सुलह रखो, ज़ाता बैनिकुम, आपस में, वअतिउल्लाह, और अतात करो अल्लाह की, व रसूलहू, और इसके रसूल की, इन, अगर, कुंतुम, हो तुम, मुमिनीन, मोमिन या ईमान वाले। बामुहावरा तर्जुमा। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुजाहिद लोग तुमसे माल गनीमत के बारे में दरियाफ़्त करते हैं कि क्या हुक्म है। कह दो कि माल गनीमत अल्लाह और इसके रसूल का माल है, तो अल्लाह से डरो और आपस में सुलह रखो, और अगर ईमान रखते हो तो अल्लाह और इसके रसूल के हुक्म पर चलो। तफ़हीम। स्टूडेंट्स, अनफ़ाल यानी माल गनीमत के बारे में जैसा कि आपको पहले भी बताया गया कि वो माल है जो कुफ्र इस्लाम की जंग के बाद मुसलमानों के हाथ आए। ग़ज़वा बदर में मुसलमानों को अल्लाह ताला ने शानदार फ़तह से नवाजा और कुफ़ार को शिकस्त से दो चार होना पड़ा। बहुत सा माल गनीमत मुसलमानों के हाथ आ गया। चूँकि अहले इस्लाम की कुफ़ार से ये पहली जंग थी, इससे पहले माल गनीमत के बारे में कोई हुक्म नाजिल नहीं हुआ था, इसलिए जो चीज़ जिसके हाथ लगी वो इसका मालिक बन बैठा। बल्कि बाज़ लोग माल गनीमत के मुस्तहिक होने के लिए एक दूसरे के साथ झगड़ने लगे। इस मौके पर अल्लाह ताला ने यह आयत नाजिल फरमाई और माल गनीमत के बारे में वजाहत कर दी कि इस माल पर सिर्फ़ अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही का हक़ है। जिस किसी के पास माल गनीमत की कोई भी चीज़ हो, वो उसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश कर दे। इसके बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो किसी को अता फ़रमाएं वही उसके लिए जायज़ है। मज़कूरा बाला आयत में मोमिनीन को दिलो जान से अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ैसले को मानने के लिए तैयार किया जा रहा है और 3 अहकाम दिए जा रहे हैं। नंबर 1, फ़त्तकुल्लाह, यानी अल्लाह से डरते रहो, यानी हर काम में अल्लाह की रज़ा का ख्याल रखो और इसकी नाराज़ी से डरो। दूसरा हुक्म दिया, व अस्लिहू ज़ाता बैनिकुम, और अपने आपस के ताल्लुकात दुरुस्त रखो। तीसरा हुक्म फरमाया, अतिउल्लाह व रसूलहू, अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मानो। तो यहाँ ये समझाया गया है कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत ईमान की बुनियादी शर्त है। अताअत नतीजा है तक़वा का, और जब ये चीज़ें हासिल हो जाएं तो आपस के इख्तिलाफ़ात ख़ुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगे और दिलों में उल्फत पैदा हो जाएगी। आयत नंबर 2, इन्नमा, बेशक, अलमुमिनून, मोमिन है, अल्लज़ीना, वो लोग, इज़ा, जब, ज़ुकिरा, ज़िक्र किया जाता है, अल्लाह का, वजिलत, डर जाते हैं, कुलूबुहुम, दिल उनके, व इज़ा, और जब, तुलियत, पढ़ी जाती हैं, अलैहिम, उन पर, आयातुहु, उसकी आयात, ज़ादतहुम, बढ़ा देती हैं उनके, ईमान को, व, और, अला, ऊपर, रब्बिहिम, अपने रब के, यतवक्कलून, वो भरोसा करते हैं। बामुहावरा तर्जुमा। मोमिन तो वो हैं कि जब अल्लाह का ज़िक्र किया जाता है तो उनके दिल डर जाते हैं, और जब उन्हें इसकी आयत पढ़कर सुनाई जाती हैं तो उनका ईमान और बढ़ जाता है और वो अपने रब पर भरोसा रखते हैं। आयत नंबर 3, अल्लज़ीना,
وہ جو یقیمونہ قائم کرتے ہیں الصلاۃ نماز ومما اور اس میں سے جو رزقناہم رزق دیا ہم نے انہیں ینفقون وہ خرچ کرتے ہیں۔ ترجمہ، اور وہ جو نماز پڑھتے ہیں اور جو مال ہم نے ان کو دیا اس میں سے نیک کاموں میں خرچ کرتے ہیں۔ تفہیم، سورۃ الانفال کی آیت نمبر 2 اور 3 میں مومنین کی درج ذیل صفات بیان کی گئی ہیں۔ نمبر 1، خشیت الہی۔ سچے مومنین کے سامنے جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی عظمت اور جلال کا تصور کرتے ہی کانپ اٹھتے ہیں۔ نمبر 2، ایمان و یقین میں اضافہ۔ حقیقی مومنین کے سامنے جب اللہ تعالیٰ کی آیات تلاوت کی جائیں تو ان کے دل و دماغ پر گہرے اثرات مرتب کرتی ہیں، اس سے ان کے ایمان اور یقین میں مزید پختگی آتی ہے۔ نمبر 3، اللہ پر بھروسہ۔ سچے مومن کی نشانی ہے کہ اسے ہر حالت میں اپنے پروردگار پر بھروسہ ہوتا ہے، سخت سے سخت مشکلات کی صورت میں بھی وہ مایوس نہیں ہوتا۔ نمبر 4، اقامت الصلاۃ۔ چوتھی صفت اقامت الصلاۃ ہے، یعنی وہ نماز کو قائم رکھتے ہیں اور وقت پر آداب و شرائط کے ساتھ ادا کرنے کا اہتمام کرتے ہیں۔ نمبر 5، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا۔ پانچویں صفت اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی بتائی گئی، یعنی ہر وہ چیز جو ان کے پاس ہے اس میں سے کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کر کے دوسروں کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ اسی وقت ممکن ہے جب دل لالچ اور بخل سے پاک ہو۔ آیت نمبر 4، اولئک یہی لوگ، ہم وہ، المؤمنون مومن ہیں، حقاً سچے، لہم ان کے لیے، درجات درجے ہیں، عند پاس، ربہم ان کے رب کے، ومغفرۃ اور بخشش ہے، ورزق اور رزق ہے، کریم عزت والا۔ بامحاورہ ترجمہ، یہی سچے مومن ہیں اور ان کے لیے پروردگار کے ہاں بڑے بڑے درجے اور بخشش اور عزت کی روزی ہے۔ تفہیم، آیت نمبر 2 اور 3 میں جو صفات بیان کی گئی ہیں، جن لوگوں میں یہ صفات ہوں گی تو وہی سچے مومن ہوں گے۔ انہی لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے بلند درجات، بخشش اور عزت کی روزی تیار کر رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کی آیات کو سننے، سمجھنے اور ان کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آیت نمبر 5، کما جیسے، اخرجک نکالا آپ کو، ربک آپ کے رب نے، من سے، بیتک آپ کے گھر سے، بالحق کی ساتھ حق کے، وَإِنَّ اور بے شک، فریقاً ایک گروہ، من المؤمنین مومنوں کا، لکارہون البتہ ناپسند کرنے والے تھے۔ بامحاورہ ترجمہ، ان لوگوں کو اپنے گھروں سے اسی طرح نکلنا چاہیے تھا جس طرح تمہارے پروردگار نے تم کو تدبیر کے ساتھ اپنے گھر سے نکالا، اور اس وقت مومنوں کی ایک جماعت ناخوش تھی۔ تفہیم، جن لوگوں نے مال غنیمت جمع کیا تھا ان کی خواہش تھی کہ یہ مال انہی کے پاس رہے، لیکن فیصلہ اس کے برعکس ہوا۔ اب ان کو تسلی دی جا رہی ہے کہ انسان کی ہر خواہش انجام کے اعتبار سے درست نہیں ہوتی۔ اسے بعد میں پتہ چلتا ہے کہ جو واقعہ اس کی خواہش کے خلاف ہوا، بہتری اسی میں تھی، اور ایسا ہی ہے جیسے ابو جہل سے جنگ کرنے کے معاملے میں ہوا۔ مدینہ منورہ سے نکلتے وقت چونکہ صرف ابو سفیان کے قافلے پر حملہ کرنا پیش نظر تھا اور کوئی باقاعدہ لشکر تیار نہیں کیا گیا تھا، اس لیے جب یہ بات سامنے آئی کہ ابو جہل ایک بڑا لشکر لے کر مقابلے پر آ گیا ہے تو بعض صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خواہش یہ تھی کہ ابو جہل سے جنگ کرنے کے بجائے فی الحال واپس چلے جائیں، کیونکہ اس بے سر و سامانی کی حالت میں 1000 مسلح فوج کا مقابلہ کرنا ان کو سخت ناگوار محسوس ہوا۔ اس ناگواری کا اظہار چند ایک افراد کی طرف سے ہوا اور اس کی وجہ طبع خوف اور بے سر و سامانی تھی، لیکن دوسرے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑی پرجوش تقریریں کیں جن سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی معلوم ہو گئی تو سب نے جنگ میں حصہ لینے کا فیصلہ کر لیا، اور بعد میں ثابت ہوا کہ مسلمانوں کا عظیم فائدہ اسی میں تھا کہ اس طرح کفر کی کمر توڑ دی جائے۔ اسٹوڈنٹس، یہاں پر ہم اپنے آج کے ویڈیو لیکچر کو اینڈ کرتے ہیں۔
آپ اپنی ڈائری نوٹ ڈاؤن کر لیں۔ آپ کی آج کی ڈائری یہ ہے کہ پیج نمبر 8 پر دیے گئے رکوع نمبر 1 کے الفاظ معنی جو پریویس لیکچر میں آپ کو ایکسپلین کیے گئے تھے وہ ریوائز کریں اور اس کی ریٹن پریکٹس بھی کریں۔ نیز کتاب سے آیات نمبر 1 تا 5 کا ترجمہ اچھی طرح یاد کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔